ओए गोली क्यों चला रहे हैं? पहले भी तू गोली चलाई है, हर जगह ते तू गोली चला देना। कुछ शर्मो हया कर। शहबाज शरीफ बगैरत दे बच्चे, कुछ शर्म हया कर। की इस कौम को बदला लै रहे हैं? की बिगाड़ दिता इस कौम ने तुहाडा? एक मामूली जे लुहार सो तुसी, तुहानू पाकिस्तान का सब तो ज्यादा अमीर आदमी बनाता है। तुसी चोरियां करते रहे हो, किसी ने नहीं पूछया। तुसी टीटियां लवाइया, अपने मनी लॉन्डरिंगा कीतियां, किसी ने नहीं पूछया। क्योंकि जिन्होंने पूछना है उन्होंने दी तुहाडे नाल सैटिंग है। यह देखो ना, एक ऐसी गल है जिन जान पाकिस्तान जी, जिन्होंने इन्होंने पूछना है उन्होंने नाल इन्हां दी सैटिंग है बाबा। क्योंकि कट्ठे खांदे ने, 100 कमांदे ने ते उहदे टुकड़े हो जाते हैं। 25% उधर, 20% उधर, 10% उधर, 5% उधर ते 50% उधर, इस तरह करते हैं। समझ गए? इन्होंने सब पाकिस्तान जो कमाई है, जिन जान पाकिस्तान जी, जेड़ा ईरान तो पेट्रोल आंदा ना, वो ही नहीं मानेगा। किन्ने अरब रुपया बचदा है, तुहाडी सोच ही है। अरबां रुपए का पेट्रोल आंदा रोज का, अरबां रुपए का। तो सारा प्रॉफिट किधर जाती? 15 रुपए लीटर है उधर। खर्चा पा के 20-25 रुपए लीटर पा लो, तो विकदा किन्ने दा? वो पैसा किधर जा रहा है? सब इनके पास जा रहा है। जिन जान पाकिस्तान जी, ये हैं जो चमन के बॉर्डर से जितनी गाड़ी आती है स्मगल शुदा, कौन करवाता है स्मगलिंग? एक गाड़ी नहीं आ सकती, इनकी मर्जी ना हो, सब आ रही है। तो ये तो जिन जान पाकिस्तान जी, इन्होंने पाकिस्तान में आप देख लें, लैंड माफिया, ये जहां दिल करता है बोर्ड लगाते हैं DHA का, चल बाहर से लोग इतबार करके पैसा भेजना शुरू कर देते हैं कि हमने DHA में प्लाट ले लिया। वो पहलियां हैं जहां उन्होंने प्लाट लिया, उनको बेचारों को पता ही नहीं। धोखा, फरेब, नौसरबाजियां सब कर रहे हैं ये। पर मुझे समझ नहीं आती कि ये दौलत इन्होंने कहां लेकर जानी। जिन जान पाकिस्तान जी, ये पैसा कहां लेकर जाना इन्होंने? क्योंकि बात तो इन्होंने जाना है, ये मैं आपको बता दूं। ये भाग जाना इन्होंने, पाकिस्तान में इनका कोई ठिकाना नहीं। ये बात आप याद रखिएगा मेरी, कि पाकिस्तान में इन्होंने नहीं रहना। हाँ, ये इन्होंने भाग जाना है। जिन जान पाकिस्तान जी पैसा कमा रहे हैं, बस बेच रहे हैं पाकिस्तान के एहसासों को। पाकिस्तान की जितनी दौलत है सब बर्बाद कर दिया इन्होंने। कर्जे ले लेके पाकिस्तान को कितना पीछे छोड़ दिया है, आपकी सोच हो सकती। जिन जान पाकिस्तान जी, आप भी समझते हैं। 90,000 अरब कर्ज है हम पे, कौन उतारेगा? कैसे उतरेगा? मुझे तो नहीं नजर आता कि कोई भी आके उतार देगा, चाहे इमरान खान भी हो, क्योंकि उन्होंने फंसा दिया है पाकिस्तान को कि कोई भी आए उससे चले ही ना, क्योंकि इनसे नहीं चल रहा। जिन जान पाकिस्तान जी, चल रहा है इनसे पाकिस्तान।
یہ بجٹ ہے نا، آپ دیکھیں کڑاکے نکال دے گا. یہ بجٹ نے کڑاکے نکال دینے ہیں جن جان پاکستان جی. آپ یقین جانیں مہنگائی کا طوفان آ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ 900 روپے لیٹر ہونا تھا، ڈیزل 900 سے بھی اوپر. پتہ نہیں 700 روپے لیٹر پیٹرول. یہ وزیر اعظم کہہ رہا ہے، بغیرت کا بچہ، چور کا بچہ، وہ کہہ رہا ہے. کیونکہ ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ اپنی گاڑیوں میں پیٹرول خرید کر ڈلواتے ہیں. سرکاری پیٹرول، سرکاری کھانے، سرکاری سارے لوازمات، ہر چیز سرکاری. جن جان پاکستان جی، یہ ہے تو پاکستان ہے. انہوں نے تو پاکستان اپنی جگیر بنا لی ہوئی ہے جن جان پاکستان جی. آپ کے ہاتھ تو کچھ نہیں آنے دیں گے. انہوں نے کتنا قرض لیا آج تک؟ 80,000 ارب. کبھی آپ کو پتہ کچھ دیا انہوں نے؟ کہاں ہے پیسہ؟ کوئی میگا پروجیکٹ دکھائیں مجھے ان کے 4 سالہ دور میں کچھ انہوں نے بنایا ہو. یہاں تو ہونا کہ 500 سکول بنا دیا ہے، کوئی 200 ہاسپٹل بنا دیا ہے. جن جان پاکستان جی، یہ تو ان کے کارنامے ہیں، ان کی کالی کرتوتیں انشاءاللہ بہت جلد نمایاں ہوں گی. ہو رہی ہیں، ہو گئی ہوئی ہیں، لیکن مزید بھی ہوں گی. آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ جب انہوں نے ہٹنا ہے نا اپنے منصبوں سے، اپنی سیٹوں سے، تو ان پر کیسے کیسے کیس بننے ہیں آپ کی سوچ ہو سکتی. وہ جو ٹک ٹاک کوئین ہے نا، جو کچھ وہ کر رہی ہے، وہ سب جن جان پاکستان جی سب باہر آئے گا. کیا کیا اس نے؟ 14 کروڑ روپیہ تو یار اس نے سڑک کے رنگ پہ لگا دیا تھا، جو ایک بارش کی نظر تھا. بارش ہوئی ہے، سارا رنگ نالیوں میں چلا گیا، گٹروں میں. ہر جگہ پہ اپنی تصویر لگانے کا اسے شوق ہے. کیا کر رہی ہے وہ سوائے اس کے؟ یہ حضرت علی اجویری کے باہر جو وہ تھا مسافر خانہ، لنگر خانہ، مسافر خانہ، کیسے اس نے توڑا ہے؟ کیا کہ عمران خان نے بنایا ہوا تھا. عمران خان کا نام و نشان مٹانے کے لیے چلی ہوئی ہے یہ ٹک ٹاک کوئین. تو اللہ نے اس کا نام و نشان مٹا دینا. اللہ تعالیٰ نے اس کو قائم رکھنا انشاءاللہ. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟ السلام علیکم.